अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, सलामत रखे। ये देखें, ये सिंगार मेज़ है, ये सिंगार मेज़ है। इसके ऊपर मैंने शीट बिछानी है और ये वाली शीट मैं लेकर आई हूँ ताकि जो गंद वगैरह लगे तो इधर ही लगे, उधर मतलब इस शीट पे ना लगे, वरना ये जल्दी गंदी हो जाती हैं, ख़राब हो जाती हैं। इस वजह से इसको कवर करने के लिए, इसको बचाने के लिए मैंने ये शीट ली है और इस शीट को इधर बिछाऊंगी। अभी आपको करके दिखाते हैं काट के, फिर ये साफ़ और नीट भी लगेगा और ये ख़राब भी जल्दी नहीं होगा, वरना ये पलाई के होते हैं और जल्दी ख़राब हो जाते हैं, जिसकी वजह से अक्सर सिंगार मेज़ें बेकार हो जाती हैं। ये नई सिंगार मेज़ है, तभी मैंने सोचा अभी से इसको कवर कर लो ताकि ये महफूज रहे। और ये अंबर हमारे साथ हेल्पर है, ये इसका मुंह देखें, अंबर की बच्ची का। अंबर इधर देख, तू भी बिछाएगी? बोल, मुंह से बोल, बिछाएगी? किधर बिछाओगी? इधर बिछाओगी? अच्छा, पढ़ने नहीं जाती हो? क्यों नहीं जाती हो? सीधी होके खड़ी हो जाओ। नहीं जाती हो? नहीं जाती हो? ये शीट हम इस पर भी बिछाएंगे और ये जगह खाली करके इसके ऊपर भी रख देंगे। ये जैसी चीज़ें बिखरी हुई पड़ी होती हैं, आप देख सकते हो, चीज़ें बिखरी हों तो फिर ये गंद भी करती हैं और बुरी भी लगती हैं। इस वजह से हम इसको काट के इधर बिछा देंगे। अभी इसकी कटाई हो रही है, ये इसको काट रहे हैं, उसके साथ नाप के हमने ये काट लिया है। इसकी कटाई हो रही है। अंबर को चोट लग गई है, बेचारी रो रही है। अंबर ऊपर देख, है ये बेड इसको लग गया इधर से, ये उसके ऊपर हमने बिछा दिया। बिछा के फिर इसको कवर करके अच्छी तरह से आपको दिखाते हैं कि ये हम कैसे कवर कर। ये इसकी जगह बनाई है, जो इसका कोना है, ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए इधर। ये फिर इसको टेप सॉल्यूशन की मदद से चिपका देंगे ताकि ये खिसके ना। ये वार्डरोब के अंदर भी, मतलब खानों के अंदर भी यही वाला बिछा दिया है। इससे थोड़ी सी नीटनेस और सफाई आ जाती है और चीज़ें सेट रहती हैं। इधर भी बिछा दिया, इसके अंदर भी। अभी मैं इसकी सफाई करूँगी, लेकिन इनके अंदर मैंने ये बिछा दिया। और प्यारे व्यूअर्स, सुबह सुबह ड्रेसिंग टेबल की वो डेकोरेशन के बाद सबसे पहला काम नाश्ते का था। बच्चों ने सुबह ही सुबह नाश्ता कर लिया था और सुबह उठकर उन्होंने फरमाइश की थी कि हमें आलू वाले पराठे हों, तो उनको आलू के पराठे बना के दिए। जो बाकी उबले हुए आलू बच गए, उनके साथ हमने कहा कि उन्होंने कुछ टिक्कियाँ बना लें। अभी हमारा नाश्ता रहता था, फिर हमने बाद में अपने लिए पराठा बनाया और आलू की टिक्कियाँ बना के रख ली। काम से फ्री होकर हमने पहला काम यही किया कि पेट पूजा की जाए। इसके लिए पहले हमने पराठा बनाया, फिर हमने आलू की टिक्कियाँ बनाई और उनको फ्राई कर लिया। आप लोग भी अगर खाना चाहें तो आप लोगों को सलाह है। ये मैं थोड़ी सी आज मैं अपनी रूटीन शेयर कर रही हूँ सुबह वाली आप लोगों से। काफ़ी दिनों से कोई वीडियोस नहीं बनाई थी, मैंने कहा चलो ये एक नई वीडियो होगी। थोड़ा सा जिन लोग ने मुझे कई दिनों से नहीं देखा वो आज देख भी लेंगे। और लास्ट में आप लोगों से एक बात भी शेयर करनी है, वो भी ज़रूर सुनिएगा। ये यहाँ पर हमने टिक्कियाँ फ्राई कर ली। ये तो सबको आती हैं, तकरीबन हर बच्चा, हर बच्ची और हर लेडीज़ को आती हैं, और मेरे ख़्याल में बहुत से मर्दों को भी आता है ये तरीका। आलू वाली टिक्कियाँ कौन बनाना नहीं जानता। ये हमने भी आलू वाली टिक्कियाँ फ्राई कर ली। ये बहुत मज़े की बनी और इनसे नाश्ता बड़ा मज़े का हुआ, बहुत चास आई इनके साथ। और प्लीज़ मेरे बर्तनों पर ना जाएं, ये घर की रूटीन वाले बर्तन हैं। हमने कोई मतलब वो चीज़ नहीं शो की कि हम कोई कुकिंग कर रहे हैं, हम नए बर्तन निकाल कर लाएं। बस जो घर में इस्तेमाल होते थे उन्हीं बर्तनों में आप लोगों के लिए वीडियो बना दी कि हम यही बर्तन यूज़ करते हैं। और जो कुछ अल्लाह ताला दे उस पर शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। ये हमारा नाश्ता बन गया है। आप लोगों ने करना है तो आप लोगों को सुलह है। इसके बाद हम चले गए जी अपने प्लाट में। वहाँ पर कुछ लीमू लगे थे, वो हमने तोड़े।
دیکھ لیں کتنے رسیلے اور فریش لیمو ہیں، یہ میرے اپنے پلاٹ میں لگے ہوئے ہیں۔ یہاں پر بھی امبر نے کافی ساتھ دیا، یہ بیچاری لگی رہی اور اس کی شرارتیں چیک کریں، میں آپ کو دکھاتی ہوں اس نے کیا کیا۔ بہت ماشاءاللہ ذہین بچی ہے اور خوش ہو کر اس نے لیمو توڑے، ڈھونڈ ڈھونڈ کر لیمو توڑے اس نے۔ دیکھ امبر کیا کر رہی ہے؟ توڑو، کدھر سے ٹوٹ رہے ہیں، توڑو۔ یہ اس کو مارو۔ ہاں ہاں بٹا تو مارو۔ السلام علیکم میری یوٹیوب فیملی، آپ سب کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، سلامت رہیں، آباد رہیں، اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں کہ دعائیں سب کے لیے کرنی چاہیے۔ کسی کی دعا ہمیں لگ سکتی ہے اور ہماری دعا کسی کو لگ سکتی ہے، دعائیں سب کے لیے کرنی چاہیے۔ آج میں آپ سے ایک بات شیئر کر رہی ہوں کہ کچھ دنوں سے جس طرح میں نے پہلے آپ کو ویڈیو میں بتایا تھا کہ میرا چینل مونوٹائز کے لیے گیا ہے اور مونوٹائز نہیں ہوا، جس کی وجہ سے میں بہت پریشان ہوں۔ آج میں آپ لوگوں سے ایک بات شیئر کرنا چاہتی ہوں، کچھ اور باتیں بھی ہیں لیکن اس ویڈیو میں آپ کو ایک مین بات بتاؤں گی۔ اگر آپ لوگوں نے نیا چینل بنایا ہے تو میری یہ ویڈیو ضرور سنیں اور دیکھیں تاکہ آپ کی کچھ رہنمائی ہو۔ ہمارے میں کوئی بھی اس شعبے میں نہیں ہے، سوشل میڈیا پر کوئی بھی نہیں ہے جس کو مطلب ہمیں تھوڑی سی سمجھ ہو، مجھے نہیں ہے تو کسی اور کو ہو، مجھے گائیڈ کر سکے، جس کی وجہ سے ہم سب مطلب میرے ساتھ میرا بھانجا ہوا کرتا تھا جس کے ساتھ میں ویڈیوز وغیرہ جا کر بناتی تھی، تو اس کو بھی اتنا نہیں پتا تھا کہ یوٹیوب کن کن باتوں پر اعتراض اٹھاتا ہے۔ ہماری کچھ ویڈیوز ہوتی تھی، لمبی ہوتی تھی، مطلب 10 منٹ سے اوپر کی ہوتی تھی یا 8 منٹ کے اوپر، ہم کوشش کرتے تھے کہ شارٹ ویڈیو ڈالیں تو بات ادھوری رہ جاتی تھی، جس کی وجہ سے میں دوبارہ دوسرا پارٹ 2 بنا دیتی تھی یا اس پر بات کرتی تھی، جس کی وجہ سے یوٹیوب نے اعتراض اٹھایا ہے۔ ہمیں نہیں علم تھا کہ اس بات پر بھی یوٹیوب اعتراض اٹھاتا ہے یا چینل کو وہ کرتا ہے، وہ کہتا ہے مطلب یہ کنٹینٹ آپ نے یوز کیا ہوا ہے، حالانکہ وہی ویڈیو ہماری مطلب ایک ہی ویڈیو ہوتی تھی لیکن اس کے دو پارٹ ہوا کرتے تھے، پارٹ 1 اور پارٹ 2، جس کی وجہ سے یوٹیوب نے اعتراض اٹھایا ہوا ہے اور میرا چینل مونوٹائز نہیں ہو رہا، جس کی وجہ سے میں بہت پریشان ہوں۔ اگر آپ لوگوں نے نیا چینل بنایا ہے تو کوشش کریں کہ ایک ہی ویڈیو ایک ہی دفعہ اپلوڈ کر دیں، اس کے پارٹ 1 یا 2 نہ بنائیں، اس کو ریجیکٹ کر دیتا ہے یوٹیوب، اور میری وہ چیزیں ریجیکٹ ہو رہی ہیں، میری وہ ویڈیوز جن پر میں نے اتنی محنت کی تھی وہ نہیں صحیح ہو رہی، مجھے جس کا افسوس ہو رہا ہے۔ اللہ کرے میرا چینل مونوٹائز ہو جائے۔ یہ چھوٹی سی بات تھی، میں نے کہا آپ لوگوں سے شیئر کروں، مزید بھی کچھ باتیں ہیں جس پر میں مزید بات کروں گی لیکن اس ویڈیو میں اتنا ہی کہوں گی۔ یہ چھوٹی سی بات آپ سے کہنی تھی کہ مطلب ایک ہی ویڈیو اگر لمبی ویڈیو ہے تو اس کے پارٹ 2 نہ بنائے، پارٹ 1 ہی میں اس کو کسی طرح وہ ویڈیو چھوٹی کر کے بنا لے، تو اس بات پر بھی یوٹیوب اعتراض اٹھاتا ہے، جس کی وجہ سے چینل مونوٹائز ہونے میں پرابلم ہوتی ہے۔ اس چیز کا ضرور دھیان رکھیں۔ تو ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں، امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگے تو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیں، اور تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، ہمیشہ آباد رہیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔